बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 नवंबर 2022 बरोज़ जुमेरात 16 रबीउल सानी बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। हम लाते हैं आपके लिए तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू कर रहे हैं पहली खबर के साथ। मदीना मुनव्वरा शादी की तकरीब से वापसी पर गाड़ी उलट गई, खातून और 2 बच्चे हलाक। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा और महाद अल ज़हब कमिश्नरी को जोड़ने वाले करीज़ा रोड पर ट्रैफिक हादसे में हामला खातून और 2 बच्चे हलाक और कई जख्मी हो गए। वकालत अखबार के मुताबिक यानी शाहिदीन का कहना है कि हादसे के वक्त गाड़ी फैमिली का सरबराह चला रहा था। अचानक लावारस ऊंट सड़क पर आ गया, उससे बचने की कोशिश में गाड़ी उलट गई। मुतासरा खानदान का ताल्लुक यमन से है। हमला खातून जय वकुआ पर ही दम तोड़ गई, जबकि एक बच्चा अलमहद जनरल अस्पताल एमरजेंसी वार्ड पहुंचने पर जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसा। दूसरा बच्चा मदीना मुनव्वरा के किंग फहद अस्पताल में जान की बाजी हार गया। बताया गया है कि 8 अफराद पर मुश्तमिल खानदान बेशा में मुतवफ़ी खातून के भाई की शादी में शिरकत के बाद मदीना मुनव्वरा वापस आ रहा था। सऊदी हेलीकॉप्टर कंपनी THC 15 फ़ज़ाई एम्बुलेंस हासिल करेगी। सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के मातहत हेलीकॉप्टर कंपनी THC ने कहा कि 2024 तक H145 साख्त के 15 एयर एम्बुलेंस हासिल की जाएंगी। अल अरबिया नेट के मुताबिक THC ने दिसंबर 2022 के दौरान जो अपनी हेलीकॉप्टर कंपनी के साथ H145 साख्त की 20 फ़ज़ाई एम्बुलेंसों और ACH 160 साख्त की फ़ज़ाई एम्बुलेंसों का सौदा किया था। कंपनी का कहना है कि वो सऊदी अरब भर में फ़ज़ाई एम्बुलेंस सर्विस फराहम करने के लिए एम्बुलेंस मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के लिए मखसूस करेगी। अब तक जो 5 हैं वो एयर एम्बुलेंस हासिल की जा चुकी हैं और 2024 के आखिर तक मज़ीद 15 एयर एम्बुलेंसेज मिल जाएंगी। कार्गो सर्विस के लिए दी गई मोहलत 7 दिसंबर को ख़त्म हो जाएगी। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने वाज़ेह किया कि कार्गो सर्विस से मुंसलिक अफराद और इदारों को जो अपनी इस्लाह करने के लिए मोहलत दी है वो सिर्फ ख़त्म होने में चंद दिन बाकी हैं। सऊदी खबरसां इदारे SP के मुताबिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने बयान में कहा कि 7 दिसंबर को अंदरून मुमलिकत कार्गो सर्विस के हवाले से मोहलत ख़त्म हो जाएगी और उनका कहना था कि इस कार्गो सर्विस से मुंसलिक अफराद और इदारों को सारा जो कारोबार है वो कानून के दायरे में लाने का मौका देना जो है वो ये मोहलत का मकसद है। वो लोग या इदारे बगैर इजाज़त के काम कर रहे हैं वो परमिट जारी कराने। रियाद में चिड़िया घर जो है वो तजदीद और मरम्मत के बाद दोबारा इफ्तिताह कर दिया गया। रियाद में तजदीद और मरम्मत के बाद चिड़िया घर को आवाम के लिए खोल दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक चिड़िया घर के इफ्तिताही तकरीब में शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की बड़ी तादाद ने दिलचस्पी ली है। इंतज़ामिया ने कहा चिड़िया घर में नादर और नायाब जानवरों की मुतअद्दद नस्लों को शामिल किया गया। इसके अलावा दाखिला टिकट माकूल रखी गई है, जबकि आने वालों के लिए कई कॉफ़ी शॉप्स का भी एहतमाम किया गया है। चिड़िया घर को जंगल का माहौल दिया गया है, जहाँ बच्चों समेत बड़ों को ये एहसास होगा कि वे जानवरों को उनके असल माहौल में देख रहे हैं। रियाद में भीख मांगने में मुलव्विस 3 गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। इदारा इंसदाद गहदगरी ने जो है वो कहा है कि रियाद में गदागरी में मुलव्विस मुतअद्दिद गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक इदारे ने गुज़िश्ता दिनों भीख मांगने में मुलव्विस 2 पाकिस्तानी और 1 बांग्लादेशी गैर मुल्की को गिरफ्तार किया है। इदारे ने कहा पाकिस्तानी तारकीन को ट्रैफिक सिग्नल पर पानी की बोतलें फ़रोख्त करने के बहाने गदागर्दी करते हुए पकड़ा गया, जबकि बांग्लादेशी गिरफ्तार शुदा शख्स मुख्तलिफ दुकानों के सामने भीख मांगते हुए पाया गया। इदारे ने कहा गदागरी को पेशा बनाकर लोगों को बेवकूफ़ बनाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इदारे ने कहा कि एहतियात और खैरात के ख्वाहिशमंदों को चाहिए कि वो लाइसेंस शुदा इदारों की खिदमत हासिल करें। दुकानों, मार्केटों, ट्रैफिक सिग्नल और पब्लिक मकामात पर गदागरी करने वाले पेशावर हैं जिनके साथ हमदर्दी नहीं करनी चाहिए। मदीना मुनव्वरा में तरीक सुल्ताना मरम्मत के लिए बंद रहेगी। मदीना मुनव्वरा तरीक सुल्ताना और तरीक अमीर अब्दुल मजीद की क्रॉसिंग मरम्मत के लिए बंद कर दी जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने कहा कि मज़कूरा शाहराह बुध और जुमेरात की दरमियानी शब फजर के वक़्त से बंद होगी। महकमे ने कहा कि मज़कूरा क्रॉसिंग में अंडरपास के काम की तकमील और मरम्मत होगी। मज़कूरा शाहराह पर सफ़र करने वाली ट्रैफिक के लिए मुतबादिल रास्ते खोल दिए जाएंगे।
ونٹر ونڈرلینڈ میں ایک ٹکٹ میں 2 مزے جڑواں بچوں کا داخلہ۔ جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی نے اعلان کیا ہے کہ ایک جیسے کپڑوں میں جڑواں بچے ایک ٹکٹ کے ساتھ ونٹر ونڈرلینڈ میں آج داخل ہو سکتے ہیں اور تفریحی شہر اس کی جو تفریحی سہولیات ہیں اس میں چھٹی کا ایک دن گزار سکتے ہیں۔ اتھارٹی نے وضاحت کی ہے کہ یہ جو ونٹر ونڈرلینڈ شہر ہے یہ اپنے مہمانوں کو یونیفارم یعنی ایک جیسے کپڑے پہن کر ایڈونچرز اور گیم کے ساتھ جو تفریحی وقت گزارنے کے لیے ویلکم کرے گا، اور اس میں فیملیز، فرینڈز اور 80 سے زیادہ دلچسپ اور فیملی گیمز ہیں اور میوزیکل پرفارمنسز ہیں جو ایک اپنے آپ میں ایک منفرد تجربہ ہوتا ہے۔ ونٹر ونڈرلینڈ اپنے تیسرے ایڈیشن میں ایسے کھیلوں اور تجربات کے ساتھ جو ہے وہ واپس آیا ہے جو دیکھنے والوں کو حیرت میں مبتلا کر دیتے ہیں، اور انہیں تفریح کے اعلیٰ معیار کے ساتھ تفریح اور عیش و آرام فراہم کر رہے ہیں۔ انہیں شام 4 بجے سے لے کر ہفتے کے وسط میں صبح 1 بجے تک جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ وہاں پر ملے گی۔ فلائی ناس ایئر لائن نے جدہ اور مارسیل اور فرانس کے درمیان اپنی پہلی ڈائریکٹ فلائٹ شروع کر دی۔ فلائی ناس نے ایئر لنک پروگرام کے تعاون سے جدہ اور مارسیل کے درمیان پہلی ڈائریکٹ فلائٹ شروع کی ہے جو فرانس کی جنوبی بندرگاہ اور آبادی کے لحاظ سے وہاں کا دوسرا بڑا شہر ہے۔ ایئر لنک پروگرام کے نمائندوں کی موجودگی میں فرانسیسی قونصل خانے جو کہ جدہ میں ہیں اور کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ اور فلائی ناس ملازمین ان کی موجودگی میں جو پروازوں کا آغاز ہے فلائی ناس کی طرف سے وہ 4 نئی ڈائریکٹ ڈیسٹینیشنز کے لیے وہ شروع کرنے کے جو ایگریمنٹ پر دستخط کیے گئے ہیں، جس میں یورپ میں مارسیل ہے، شمالی افریقہ میں کاسا بلانکا اور الجیریا اور وسطی ایشیا میں الماتی شامل ہیں۔ سعودی عرب سے جانے والے نئے ویزے پر آئیں تو ڈرائیونگ لائسنس ویلڈ رہے گا یا دوبارہ بنوانا ہوگا؟ سعودی عرب میں ڈرائیونگ لائسنس اور گاڑیوں کے استعمال کی تجدید میں تاخیر پر سالانہ 100 ریال کے حساب سے جرمانہ ہوتا ہے۔ ٹریفک قانون کے مطابق لائسنس اور استمارہ کی تجدید ایکسپائری ڈیٹ سے 180 دن پہلے بھی کرانا ممکن ہے۔ ادارہ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک شخص نے سوال کیا، گاڑی کا استمارہ ایکسپائر ہونے پر کتنا جرمانہ ہوگا؟ ایکسپائری کے فوری بعد جرمانہ ہوتا ہے یا کوئی مہلت ہوتی ہے؟ سوال کے جواب میں ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ استمارہ کی ایکسپائری پر ہر سال 100 ریال جرمانہ ہوتا ہے۔ استمارہ ایکسپائر ہونے کے 60 دن بعد جرمانہ لگتا ہے۔ اگر اس سے پہلے استمارہ تجدید کر لیا جائے تو اس صورت میں جرمانہ عائد نہیں ہوتا۔ واضح رہے، ٹریفک پولیس کے ادارے کی جانب سے گاڑی کے استمارہ کی تجدید سالانہ بنیاد پر کی جاتی ہے۔ تجدید کے لیے لازمی ہے کہ گاڑی کو فٹنس سینٹر سے پاس کرایا جائے جسے فحص کہا جاتا ہے، اور گاڑی کی انشورنس کرائی جائے جو کہ ایٹ لیسٹ تھرڈ پارٹی ہو۔ ٹریفک پولیس کے ضوابط کے مطابق گاڑی کے استمارہ کی تجدید ایکسپائری سے 6 ماہ پہلے بھی ہو سکتی ہے، تاہم ایکسپائر ہونے کے 60 دن کے اندر اندر اسے تجدید نہ کرایا جائے تو جرمانہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ ہر سال کے حساب سے اگر استمارہ 3 سال سے ایکسپائر ہے تو اس صورت میں 300 ریال جرمانہ، جبکہ مزید 3 سال کے لیے استمارے کی تجدید پر 300 ریال فیس ادا کرنا ہوگی۔ جرمانہ اور فیس ادا کرنے کے بعد ہی استمارے کی تجدید ممکن ہوتی ہے، تاہم ابشر سے تجدید کی کمانڈ دینے سے پہلے گاڑی کی تھرڈ پارٹی انشورنس کرانا بھی لازمی ہے۔ انشورنس ایسی کمپنی سے کرائی جائے جو ٹریفک پولیس کے پورٹل میں رجسٹرڈ ہو۔ غیر رجسٹرڈ کمپنی سے انشورنس کرانا بیکار ہوتا ہے۔ لازمی ہے کہ انشورنس کرانے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کرائی جائے کہ کمپنی ٹریفک پولیس کے پورٹل میں رجسٹرڈ ہے یا نہیں۔ انشورنس سے پہلے فٹنس سینٹر، جسے عربی میں فحص دوری کہا جاتا ہے، وہاں سے فٹنس ٹیسٹ کرانے کے بعد اس کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنا بھی لازمی ہوتا ہے۔ ایک اور شخص نے سوال کیا کہ دوسرے ویزے پر آنے کی صورت میں ڈرائیونگ لائسنس نیا حاصل کرنا ہوگا یا دوبارہ سے پورا پروسیس کرنا ہوگا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے ٹریفک پولیس نے کہا، نئے ویزے پر آنے والے ایسے لوگ جن کے پاس سعودی عرب کا پرانا لائسنس ہوتا ہے وہ نئے ویزے پر آنے کے بعد نیا لائسنس جاری کرانے کے لیے ٹریفک پولیس کے متعلقہ شعبے سے رجوع کریں، جہاں پرانا لائسنس جمع کرانے کے بعد نئے اقامہ نمبر پر ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ منتقل کروا سکتے ہیں۔ پاکستان کے بلاول بھٹو زرداری سعودی عرب کے 2 روزہ سرکاری دورے پر ریاض پہنچ گئے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سعودی عرب کے جو ہے وہ 2 روزہ سرکاری دورے پر دارالحکومت ریاض پہنچ گئے۔ ایئرپورٹ پر سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر امیر خرم راٹھور اور سعودی حکام نے وزیر خارجہ کا استقبال کیا۔ پاکستانی دفتر خارجہ نے ایک بیان میں بتایا کہ دورے میں بلاول بھٹو زرداری اپنے سعودی ہم منصب کے ہمراہ سعودی پاکستان سپریم کوارڈینیشن کونسل کے اجلاس کی مشترکہ طور پر صدارت کریں گے۔ سرکاری مصروفیات کے علاوہ وزیر خارجہ مقامی میڈیا سے گفتگو اور سعودی عرب کی اہم شخصیات کے ساتھ ملاقات کریں گے۔ بات کرتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 30 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 58 روپے 8 پیسے،
तहवील अलाजी दे रहा है 58 रुपये 20 पैसे। वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 58 रुपये 26 पैसे। मनीग्राम दे रहा है 58 रुपये 24 पैसे और टेली मनी दे रहा है 58 रुपये 15 पैसे। फौरी बैंक दे रहा है इंडिया के लिए 21 रुपये 37 पैसे। STC पे दे रहा है 21 रुपये 24 पैसे। तहवील अलाजी दे रहा है 21 रुपये 50 पैसे। वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 21 रुपये 36 पैसे और मनीग्राम दे रहा है 21 रुपये 48 पैसे। इंजाज बैंक दे रहा है 21 रुपये 35 पैसे। यह था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।